सेकंड में नमाज अदा करना इस बात की तरफ दर्शाता है कि कहीं न कहीं ये एक सुनियोजित साजिश थी और एक ख़ास संप्रदाय को बदनाम करने के लिए लखनऊ में खुले लुलु मॉल में नमाज अदा करने का सबसे पहला वीडियो वायरल हुआ तो उसके बाद उस वीडियो में जो नमाज अदा करने के तरीके थे उस पर सवाल खड़े हो गए हैं। असल में किस दिशा में नमाज अदा की जाती है, क्या नियम कायदे हैं, हमारे साथ बात करने के लिए मौलाना सुफियान निजामी साहब हैं। निजामी साहब, ये बताइए कि हिंदुस्तान में जो मुस्लिम हैं वो किस दिशा में खड़े होकर के नमाज अदा करते हैं, क्या नियम कायदे हैं नमाज अदा करने के? देखिए, नमाज की बुनियादी शर्तों में से एक शर्त यह है कि नमाज पढ़ने वाला क़िबला रुख होकर नमाज पढ़े। क़िबला यानी मक्का मुकर्रमा, जहाँ पूरे दुनिया के मुसलमान जिस तरफ रुख करके नमाज पढ़ते हैं, ये नमाज की बुनियादी शर्तों में से एक शर्त है। हिंदुस्तान में रहने वाला जाहिर है कि पश्चिम के रुख होकर नमाज अदा करेगा, चूँकि उसका डायरेक्शन है वो क़िबले की तरफ तभी हो पाएगा जब वो पश्चिम के रुख होकर अदा करे। इसलिए अगर इससे हट कर कहीं कोई नमाज अदा करता है या उसकी दिशा के अलावा कोई नमाज अदा करता है तो यकीनी तौर पर वो नमाज नहीं होगी और कहीं ना कहीं वो नमाज एक तरीके से कम इल्मी की बुनियाद पर और जहालत की बुनियाद पर पढ़ी जाएगी। मतलब अगर हम कहें तो हिंदुस्तान का जो मुस्लिम है वो पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके ही वहां पे नमाज अदा करेगा। जितने भी सब कॉन्टिनेंट हैं, ख़ासतौर पर हिंदुस्तान है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, इनका डायरेक्शन आमतौर पर पश्चिमी की तरफ है, क्योंकि यहाँ से सऊदी अरब और मक्का मुकर्रमा में जो खाना काबा मौजूद है वो पश्चिम के रुख की तरफ जाता है। इसलिए क़िबला रुख नमाज की बुनियादी शर्तों में से एक शर्त है और उसको फॉलो करना, उस पर अमल करना हर मुसलमान के लिए नमाज के वक्त ज़रूरी। एक सवाल उठता है कि नमाज को अदा करने में वक्त कितना लगता है? नहीं, देखिए, नमाज अगर आप 4 रकात की नमाज पढ़ेंगे और इत्मीनान और सुकून के साथ, खुशू और खुजू के साथ नमाज अदा करेंगे तो तकरीबन 5 मिनट 4 मिनट उस नमाज को अदा करने में आम तौर पर लगेंगे ही। अगर बहुत फास्ट नमाज अदा की जाएगी तो मुझे लगता है कि 4 मिनट फिर भी लग जाएंगे। इसलिए इससे कम में अगर कोई नमाज अदा करता है तो यकीनी तौर पर वो नमाज नहीं होगी, नमाज के साथ खिलवाड़ होगा। और इस तरीके की नमाज की अदायगी के सिलसिले में भी खुद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके के लोगों को, जो लोग जल्दबाजी में नमाज अदा करते हैं, उनको नमाज में चोरी की जुमले से मुखातब किया है। तो आम तौर पर जो मुसलमान नमाज अदा करता है वो खुशू और खुजू के साथ, और अगर इससे कम में नमाज पढ़ी जा रही तो कहीं ना कहीं वो नमाज अपने एतबार से काबिल कबूल नहीं होगी। एक हम आपको वीडियो दिखा रहे हैं। वीडियो ये लुलु मॉल का बताया जा रहा है। कुछ लोग हैं जो इस नमाज अदा कर रहे हैं, तो हम ये जानना चाहते हैं कि क्या ये जो नमाज अदा करने का तरीका है ये सही है। देखिए, ये वीडियो है। ये एक वीडियो है। ये देखिए, कुछ लोग ऐसे बैठे हुए हैं, वो एक तो दिशा को लेकर के कि एक सभी लोग एक दिशा में देख रहे हैं, लेकिन जो सबसे आगे जो नमाज को लीड कर रहे हैं वो दूसरी दिशा में देख रहे हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या आप निर्णय पे पहुंचते हैं? देखिए, अभी जहाँ तक के इस्लामी शरीयत का सवाल है और हमारे उलमाए कराम शुरू से इस बात को कहते हैं कि किसी भी पब्लिक प्लेस में जहाँ पर आम तौर पर लोगों को दिक्कत हो, किसी भी तरीके की इबादत, चाहे हिंदू और मुसलमान हो, उसको परहेज़ करना चाहिए। जिस कंटेक्स्ट में आपने बात की लुलु मॉल में, और उसका खुलासा भी हुआ है, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, पुलिस का जो बयान आ रहा है या जो सीसीटीवी फुटेज हैं, सीसीटीवी की फुटेज है, उनके आधार पर यह बात कही जा रही है कि वो नमाज 18 सेकंड में पढ़ ली गई और नमाज पढ़ने वाले मॉल में दाखिल हुए, उन्होंने सिर्फ नमाज पढ़ी और नमाज पढ़ के फिर सीधे बाहर चले गए। तो ये तमाम चीज़ें कहीं ना कहीं दर्शाती हैं कि लुलु मॉल को जिस तरीके से एक मुसलमान शख्स के साथ उसका ताल्लुक़ है और यूसुफ अली साहब जो उसके ज़िम्मेदार हैं, उनको कहीं ना कहीं बदनाम करने के लिए इस तरीके का प्रोपेगेंडा किया गया है। और सूबा उत्तर प्रदेश में नहीं, नमाज अदा करने का तरीका बिल्कुल मुनासिब नहीं है। 18 सेकंड में जिस तरीके से नमाज अदा की गई वो कौन सी नमाज है? ये किसी भी सूरत में शरीयत का हिस्सा नहीं हो सकती है। डायरेक्शन की बात है, डायरेक्शन यकीनी तौर पर अगर क़िबला रुख होगा तभी नमाज अदा की जाएगी, और अगर क़िबला रुख होकर इमाम खड़ा होगा तभी उसकी क़ियादत में नमाज अदा की जा सकती है। अगर क़िबला रुख नहीं है इमाम और डायरेक्शन क़िबला रुख इमाम का नहीं है तो जाहिर है कि किसी की भी नमाज अदा नहीं होगी। और जहाँ तक देखने को में मिल रहा है
کہ اس طریقے کی نماز ایک پروپیگنڈے کے تحت اور ایک سازش کے تحت ادا کی گئی. دھنیہ واد. یہ صوفیہ نظامی صاحب جنہوں نے صاف طور پر کہا کہ جو ویڈیو لولو مال میں پہلا نماز ادا کرنے کا سامنے آ رہا ہے اس میں دشا اور جو امام نماز ادا کرا رہے ہیں ان کی دشا کچھ اور تھی اور باقی لوگوں کی دشا کچھ اور ہے، اور جس طریقے سے جو 18 سیکنڈ میں نماز ادا کرنے کی بات کی جا رہی اس پر بھی سوال کھڑے ہو رہے ہیں کہ یہ جو لوگ آئے تھے وہ صرف نماز ادا کرنے کا ویڈیو بنانے کے لیے مال کے اندر گھسے تھے. کیمرہ پرسن روہت کے ساتھ سنتوش کمار، آج تک. لولو مال میں نماز ادا کرنے کا جو پہلا ویڈیو آیا اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد تمام لوگوں نے سوال کھڑے کیے. سوال نماز ادا کرنے کی دشا پر، سوال نماز ادا کرنے کے وقت پر. کیا کہتے ہیں نیم قاعدے نماز ادا کرنے کے؟ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے مولانا صوفیہ نظامی صاحب ہیں. نظامی صاحب یہ بتائیے کہ جو نیم ہے، جو دشا ہے اور کس طریقے سے نماز ادا کی جاتی ہے، ہندوستان کا مسلم کس دشا میں نماز ادا کرتا ہے اور کیوں؟ دیکھیے، نماز ادا کرنے کے لیے جو شریعت نے اور اسلام نے بنیادی شرط بتائی ہے ان میں ایک شرط قبلہ رخ ہونا ہے. یعنی کوئی بھی مسلمان دنیا میں کسی بھی خطے میں اگر نماز ادا کرے گا تو اس کا رخ قبلے کی طرف یعنی خانہ کعبہ کی طرف ہونا چاہیے. سب کانٹیننٹ اور خاص طور پر ہمارے ہندوستان میں اگر ہم نماز ادا کریں گے تو خانہ کعبہ کی جو دشا ہے وہ پشچم کی طرف ہوگی. اس لیے پشچم کی طرف رخ کر کے ہی نماز اگر ہم ادا کریں گے تو نماز ہماری ادا مانی جائے گی. اب جو لوگ اس کے علاوہ نماز ادا کرتے ہیں یا کہیں اس دشا کے وپریت جا کر نماز ادا کرتے ہیں یا دشا کو دوسری طرف ڈائیورٹ کر دیتے ہیں تو یقینی طور پر ان کی نماز نہیں ہوگی اور وہ نماز شرعی طور پر قبول نہیں کی جائے گی. ایک جو لولو مال کا جو ویڈیو وائرل ہو رہا ہے، یہ قریب 25 سیکنڈ کا ویڈیو ہمارے پاس ہے. اس ویڈیو کو ذرا آپ دیکھیں گے تو اس کو دیکھنے کے بعد آپ کس نرنے پہ پہنچ رہے ہیں؟ کیونکہ کچھ لوگ جو نماز ادا کر رہے ہیں ایک تو مال کے کنارے ادا کر رہے ہیں، دوسرا جو نمازی ہیں ان کے سامنے جو ویکتی امام کہا وہ دوسری دشا میں ہے. یعنی کہ نمازیوں کی اور امام کی دشا الگ ہے، الگ الگ دشا میں ہے اور بہت تیزی سے نماز ادا، بنا سر پہ کوئی ٹوپی نہیں ہے، کپڑا نہیں ہے. یہ کیا نیم قاعدے ہیں؟ اور یہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد دیکھیے، نماز کی ادائیگی کے لیے امام کی اور مقتدی کی، جو نماز پڑھا رہا ہے اس کا رخ اور جو نماز پڑھ رہا ہے ان دونوں کا رخ قبلہ کی طرف ہونا چاہیے. اگر قبلے کی طرف کسی ایک کا رخ بھی نہیں ہے، خاص طور پر امام کا رخ اگر قبلے کی طرف نہیں ہے تو پھر پیچھے مقتدیوں کی بھی نماز نہیں قبول کی جائے گی اور نہ شریعت کے اعتبار سے وہ نماز صحیح ہوگی. آپ نے جو بتایا، دنیا میں کوئی بھی نماز ایسی نہیں ہے جو 4 سے 5 منٹ کے علاوہ 18 سیکنڈ میں ادا کر لی جائے. لیکن جس طریقے کی ویڈیو اور ویژول آئے ہیں اس میں یہ بات پولیس نے بھی کہی ہے، وہاں کے انتظامیہ نے بھی کہی ہے کہ 18 سیکنڈ میں نماز ادا کرنا اس بات کی طرف درشاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ ایک سنیوجت سازش تھی اور ایک خاص سمپردائے کو بدنام کرنے کے لیے اور خاص طور پر جس جگہ کا ادگھاٹن ملک کی ترقی اور صوبے کی ترقی کے لیے کیا گیا اس جگہ کو بدنام کرنے کے لیے کیا گیا ہے. مجھے لگتا ہے کہ اس طریقے کے پروپیگنڈے دیش کے لیے بھی نقصان دہ ہیں، صوبے کے لیے بھی نقصان دہ ہیں اور کسی بھی دھارمک پوجا پتدھی کو بدنام کرنے کے لیے جو یہ سازشیں کی جا رہی ہیں ان کو بے نقاب ہونے کی ضرورت ہے. یہ مولانا صوفیہ نظامی جنہوں نے لولو مال سے وائرل ہوئے نماز ادا کرنے کے ویڈیو کو دیکھنے کے بعد صاف طور پر کہا کہ یہ ایک سازش تھی، ایک دھرم وشیش کی پرارتھنا کی پرکریا کو بدنام کرنے کی، ایک استھان وشیش کو بدنام کرنے کی. اتنے کم وقت میں کوئی بھی نماز ادا نہیں کی جا سکتی. کیمرہ پرسن روہت کے ساتھ سنتوش کمار، یو پی تک.